सवाल, इंसानों ने इंसानियत जैसे कि इंसाफ, सब्र वगैरह कहाँ से सीखी? क्या मजहब ने इंसानों को इंसानियत की तरफ रहनुमाई की? अगर मजहब ने रहनुमाई नहीं की तो इसका माखज़ क्या है? जवाब, इंसानी अक़दार जैसे कि इंसाफ, सब्र, हमदर्दी और मुनसिफाना रवैया, जो अक्सर इज्तिमाई तौर पर इंसानियत या इखलाकी रवैये के तौर पर जाने जाते हैं, उनकी जुड़ें हमारी इर्तकाई तारीख में गहरी हैं। जब हम समाजी जानवरों के तौर पर उठते इर्तकाई हयातियात से पता चलता है कि ये खसलतें ताउन, बका और गिरोही हम आहंगी को फ़रोग़ देने के लिए मुवाफ़क़त के तौर पर उभरी। मिसाल के तौर पर मुश्तरका तौर पर खुराक जमा करने और समाजी राब्तों में मुनसिफाना रवैये, वसाइल की मुनसिफाना तकसीम के लिए और सब्र, तवील मुद्दती मनसूबा बंदी और ताख़ीर से मिलने वाले इनामात के लिए जैसे रवैयों को फ़रोग़ दिया, जो कि मुनज़्ज़म मज़ाहिब के वजूद में आने से बहुत पहले गिरोही ज़िंदगी के लिए ज़रूरी। गैर इंसानी प्रेमटस में मुशाहिदात जैसे कि बाहमी ताउन और तनाज़ात के हल इस बात की हिमायत करते हैं कि ये प्रोटवाख़ालाक रवैये मजहबी ढांचों के बगैर भी पाए जाते हैं। मजहब ने इन अक़दार को रहनुमाई देने और मजबूत करने में अहम किरदार अदा किया है, लेकिन ये उनका बुनियादी अवाहिद माखज़ नहीं है। बहुत से मुहक्किकीन का कहना है कि मज़ाहिब ने पहले से मौजूद इखलाकी वजूहात पर बनाया मावराई दास्तानों का इस्तेमाल करते हुए ताउन को फ़रोग़ दिया, खुद गर्जी को रोका और इंसाफ, इलाही मुनसिफाना पिन के तसव्वुरात के ज़रिए और सब्र, रूहानी बर्दाश्त के तौर पर जैसे फ़ज़ाइल को फ़रोग़ दिया। मज़ाहिब अक्सर उन खसलतों को तालीमात में शामिल करते हैं जैसे कि बुद्ध मत में हमदर्दी, ईसाइयत में मुआफ़ी या इस्लाम में मुसावात, जो कि कम्युनिटीज़ में समाजी हम आहंगी और इखलाकी उसूलों को फ़रोग़ देते हैं। ताहम शवाहिद से पता चलता है कि मजहब अखलाकियात को ईजाद करने के बजाय इसे बढ़ाता है। मिसाल के तौर पर मुतालियात से पता चलता है कि सेकुलर मुआशरों में इखलाकी इस्तिदलाल बरकरार रहता है और मजहबी शमूलियत बाज़ समाजी रवैयों से मुंसलिक होती है, लेकिन उनके लिए ज़रूरी नहीं है। नाक़दीन का कहना है कि मज़ाहिब बाज़ औक़ात नुक़सानदेह इक़दामात को जवाज़ फ़राहम कर सकते हैं, जिससे ये ज़ाहिर होता है कि उनका इखलाकी असर हमेशा मुस्बत नहीं होता। अगर मजहब बुनियादी रहनुमा नहीं है तो इन अक़दार के बुनियादी माखज़ में इर्तकाई हयातियात, फितरी इंसानी हमदर्दी, सकाफ़ती इर्तिका और अक़ली फ़लसफ़ा शामिल है। सेकुलर अखलाकियात अक़ल, समाजी इत्तिफ़ाक़, राय और इंसानी उसूलों से अख़ज़ की जाती है, जो कि बग़ैर इलाही अथॉरिटी के फ़लाह व बहबूद और नुकसान की कमी जैसे नताइज पर जोर देती है। मिसाल के तौर पर इंसाफ बाहमी फ़ायदे के लिए उभरने वाली हिकमत अमली से निकल सकता है, जबकि सब्र गैर यकीनी माहौल में खुद पर काबू पाने के लिए इल्मी मुवाफ़क़त से पैदा होता है। फ़लसफ़ियाना रवायात जैसे कि यूटिलिटेरियनिज़्म, कैंटीन अखलाकियात अक़ल और हमदर्दी पर मबनी ढांचे फराहम करती है, जो अक्सर सख्त मजहबी क़वानीन से बेहतर कारकर्दगी दिखाते हैं, क्योंकि वो सियाक़ व सबाक़ और शवाहिद के मुताबिक ढल जाते हैं। खुदाप्रस्त नुक्ता नज़र ये दलील देता है कि हतमी इखलाकी बुनियाद के लिए इलाही माखज़ की ज़रूरत होती है, क्योंकि सेकुलर निज़ामों में मुतलक अथॉरिटी की कमी हो सकती है, लेकिन ये नुक्ता नज़र मुतनाज़ा है और आलमगीर तौर पर कबूल नहीं किया जाता। खुलासा ये कि अगरचे मजहब ने तारीख़ी तौर पर इंसानी अक़दार के इजहार और तरसील की रहनुमाई की है, लेकिन शवाहिद से पता चलता है कि इर्तकाई और सेकुलर माखज़ बुनियादी असल है और मजहब ने उन्हें ईजाद करने के बजाय सकाफती तौर पर बढ़ावा दिया है। सवाल, तमाम मज़ाहिब मर्दों के गलबे वाले क्यों हैं? जवाब, ये ख्याल कि तमाम मज़ाहिब मर्दों के गलबे वाले हैं मुकम्मल तौर पर दुरुस्त नहीं है, क्योंकि कुछ कदीम देसी या जदीद रूहानी रवायात जैसे कि ओंका शिंटू आमा सालारी पर मबनी लोक मज़ाहिब ख्वातीन देवियों काहिनत अमसावात ढांचों पर जोर देती है। ताहम बड़े आलमी मज़ाहिब, खास तौर पर इब्राहिमी मज़ाहिब, ईसाइयत, इस्लाम, यहूदियत और दीगर जैसे हिंदू मत और बुद्ध मत अपनी गालिब शक्लों में तारीख़ी तौर पर क़ियादत, अक़ाइद और तरीक़ों में मर्दों की बरतरी को ज़ाहिर करते हैं। ये नमूना तारीख़ी, समाजी और सकाफ़ती अवामिल के इम्तिज़ाज से निकलता है, जो अक्सर वसीतर मुआशरती पिदरसालारी से जुड़े होते हैं। तारीख़ी जोड़े मज़ाहिब आम तौर पर पहले से मौजूद पिदरसालार मुआशरों में तरक्की याफ्ता हैं, जहां मर्दों के पास माशी, सियासी और फौजी ताकत थी, जिसने मजहबी इदारों को उन हिररकीज़ की अक्कासी करने पर मजबूर किया। मिसाल के तौर पर इब्तिदाई ज़री मुआशरों में तकरीबन 10,000 साल पहले शिकारजमा कार मुसावात से मुस्तकिल ज़राअत की तरफ मुंतकली ने जायदाद की मलकियत और विरासत को मुमकिन बनाया, जो मर्दों की नस्लों और कंट्रोल को तरजीह देता था।
یہ منظم مذاہب کے عروج کے ساتھ ہم آہنگ تھا جنہوں نے مردانہ اتھارٹی کو قانون نہ بنایا۔ ابراہیمی مذاہب جو قدیم مشرق وسطی کے ثقافتوں سے نکلے مرد نبی مردانہ اصطلاحات میں بیان کردہ خداؤں اور مردوں کی طرف سے لکھے گئے متون کو پیش کرتے ہیں جو خواتین کے لیے تابدار کردار تجویز کرتے ہیں، مثلاً پیدائش میں آدم سے حوا کی تخلیق، اسلام میں پردے کے احکامات۔ ناقدین کا کہنا ہے کہ یہ ناگزیر نہیں تھا، لیکن مردوں نے اپنی تصویر میں خداؤں کی تخلیق کی تاکہ غلبے کو جواز فراہم کیا جا سکے۔ غیر ابراہیمی روایات میں جیسے کلاسیکی ہندو مت مرد برہمن پادریوں نے رسومات پر غلبہ حاصل کیا باوجود خواتین دیویوں کے، جو ویدک زمانے 1500 قبل مسیح سے ذات پات اور صنفی اصولوں کی عکاسی کرتا ہے۔ ابتدائی شواہد سے پتہ چلتا ہے کہ کچھ قبل از پدر سالار معاشروں نے خواتین کی زرخیزی کی شخصیات، مثلاً 25,000 قبل مسیح سے وینس کے مجسم کی تزئین کی، لیکن یہ اکثر اس وقت ختم ہو گئیں جب جنگ اور ریاستی تشکیل کے ساتھ مردوں کی زیر قیادت ہیرارکیز ہو گئی۔ سماجی اور ثقافتی عوامل۔ سماجی طور پر مذاہب جنسی اصولوں کو تقویت دیتے ہیں اور ان سے تشکیل پاتے ہیں، جہاں مردوں کو قیادت اور غلبے کے لیے سماجی بنایا جاتا ہے، جبکہ خواتین کو اکثر معاون کرداروں کی طرف راغب کیا جاتا ہے۔ کلیدی حرکیات شامل ہیں۔ عقد کے ڈھانچے۔ مذہبی اداروں نے تاریخی طور پر خواتین کو پادری فیصلہ سازی سے خارج کیا، جس سے مردانہ کنٹرول برقرار رہا۔ مثال کے طور پر عیسائیت میں ابتدائی کلیسیا کے باپ دادا جیسے کہ ترتولے نے خواتین کو فتنہ انگیز سمجھا، جس نے کئی فرقوں میں خواتین کی تقرری کو روکنے والی تعلیمات کو متاثر کیا۔ اسی طرح اسلامی شریعت کی تشریحات اکثر مردانہ سرپرستی کو ترجیح دیتی ہے۔ صنفی شرکت کا فرق۔ حیران کن طور پر خواتین عالمی طور پر مردوں کے مقابلے میں زیادہ مذہبی طور پر متحرک ہوتی ہیں، زیادہ کثرت سے عبادات میں شرکت کرتی ہیں اور دعائیں مانگتی ہیں، لیکن مردانہ اتھارٹی کے ثقافتی تعصبات کی وجہ سے قیادت مردوں کے ہاتھ میں رہتی ہے۔ کچھ اسے ارتقائی عوامل سے منسوب کرتے ہیں، جیسے کہ خواتین کی زیادہ ہمدردی عبادتی عمل کے لیے موزوں ہوتی ہے، جبکہ مردوں کا خطرہ مول لینا اداراتی طاقت کے ساتھ ہم آہنگ ہوتا ہے۔ ثقافتی تقویت۔ مذاہب پدرسالاری کے لیے اخلاقی جواز فراہم کرتے ہیں، جیسے کہ خاندان اور معاشرے میں مردانہ سربراہی کے لیے الہی احکامات، مثلاً بائبل میں افسیوں 5:23 میں۔ اس سے ایک فیڈ بیک لوپ بنتا ہے جہاں مذہبی متون جنسی کرداروں کی تشکیل کرتے ہیں اور معاشرتی اصول مذہبی تشریحات کو متاثر کرتے ہیں۔ فیمنسٹ محققین اجاگر کرتے ہیں کہ یہ غلبہ نسوانی پہلوؤں جیسے کہ دیوی کی پوجا کو دباتا ہے، جس سے روحانیات غیر متوازن ہو جاتی ہیں، جو مردانہ خصلتوں، مثلاً فتح ہیرارکی، کو نسوانی خصلتوں، مثلاً پرورش مساوات، پر ترجیح دیتی ہے۔ جدید سیاق و سباق میں کچھ کہتے ہیں کہ کلیساء نے شرکت کے لحاظ سے نسوانیت اختیار کی ہے، لیکن مردانہ کنٹرول برقرار رکھا ہے، جو مردانہ مردوں کو دور کرتا ہے۔ جدید تبدیلیاں اور مباحث۔ اگرچہ مردانہ غلبہ برقرار ہے، لیکن اصلاحات جاری ہے۔ خواتین اب کچھ پروٹسٹنٹ فرقوں میں قیادت کر رہی ہے اور اسلامی فی منظم جیسے تحریک پدرسالار تشریحات کو چیلنج کر رہی ہے۔ ارتقائی حیاتیات دان تجویز کرتے ہیں کہ جنسی مساوات کے ساتھ پدرسالاری کم ہو سکتی ہے، لیکن مذہبی قدامت پسند اسے الہی طور پر مقرر کردہ کے طور پر دفاع کرتے ہیں۔ مجموعی طور پر مذاہب میں مردانہ غلبہ انسانی تاریخ اور معاشرے کی پیداوار ہے، نہ کہ خود روحانیات کے لیے موروثی۔